नोते सरकार की पढ़ता हूँ मैं, नोते सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी। एक तेरा नाम वसीला है मेरा आका, एक तेरा नाम वसीला है मेरा, रंजो गम में भी इसी नाम से राहत होगी। ये सुना है कि बहुत गौर अंधेरी होगी, ये सुना है कि बहुत गौर अंधेरी होगी, कि कब्र का खौफ ना रखना आए दिल, कब्र का खौफ ना रखना आए दिल, के वहाँ सरकार दो आलम की ज़ियारत होगी। ज़ियारत होगी। सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बोलो नते सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी। कि उनके होते हुए जुल्मत का तस्वुर कैसा, कि कब्र में मेरे उजाला ही उजाला होगा। ये सुना है कि बहुत घोर अंधेरी होगी, कि कब्र का खौफ न रखना ऐ दिल, ऐ दिल, ऐ दिल, कब्र का खौफ न रखना ऐ दिल, कि वहाँ सरकार दो आलम की ज़ियारत होगी। कि मालिके कौनैन है वो पास कुछ रखते नहीं, अरे दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में, कि उनको मुख्तार बनाया है मेरे मौला ने, उनको मुख्तार बनाया है मेरे मौला ने, कि खुल्द में बस वही जा सकता है, खुल्द में बस वही जा सकता है, जिसको हसनैन के बाबा की इजाजत होगी। खुल्द में बस वही जा सकता है, जिसको हसनैन के बाबा की इजाजत होगी। कि हश्र का दिन भी अजब देखने वाला होगा, हश्र का दिन भी अजब देखने वाला होगा, कि जुल्फ लहरा के वो जब आएंगे, जुल्फ लहरा के वो जब आएंगे, फिर कयामत में भी एक और कयामत होगी। नाते सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी। आप सुन रहे हैं तौहीद नेटवर्क की इस्लामिक आवाज़।
توحید نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک یوٹیوب چینل زندہ باد اللہ اکبر رحمت ہوگی کہ کہیں یاسی کہیں طہا کہیں وہ شمس آیا کہیں یاسی کہیں طہا کہیں وہ شمس آیا کہ یاد کرتا ہے جن کی قسمیں رب یاد کرتا ہے جن کی قسمیں رب کتنی دلکش میرے سرکار کی صورت ہوگی نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی کہ یہ نہ کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا اور بگڑے بھی بنا دیتا ہے سب نام محمد تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت سبحان اللہ سبحان اللہ ہوگی رحمت ہوگی کہ میرا دامن تو گناہوں سے بھرا ہے الطاف میرا دامن تو گناہوں سے بھرا ہے الطاف کہ ایک سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں ایک سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں سر محشر اس نسبت سے شفاعت ہوگی تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی سبحان اللہ کہ میں پڑھوں گا حضور کی نعتیں میں پڑھوں گا حضور کی نعتیں مجمع حشر میں گر مجھ کو اجازت ہوگی تو سن کے نعرہ لگائیں گے سنی سن کے نعرہ لگائیں گے سنی اور وہابی کے لیے دوہری قیامت ہوگی نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں نعت سرکار کی پڑھتا ہوں زندہ باد